अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूं जवाद कमाल। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आपको खबर दें, 11 साल बाद चीनी वजीर आज़म के दौरे पाकिस्तान के बारे में। नूर खान एयरपोर्ट पर चीनी प्रीमियर ली चियांग और आला सतह के वफ्द का पुरतपाक और पुरजोश इस्तकबाल किया गया। वजीर आज़म हाउस में इस्तकबालिया तकरीब में मुसल्लह अफवाज के चाक व चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। पाकिस्तान और चीन के कौमी तरानों की धुनें बजाई गई। मोअज़्ज़िज़ मेहमान ने वजीर आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। तहरीक इंसाफ में अंदरूनी इख्तलाफात। इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल पर यू टर्न ले लिया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज का एहतजाज मौखर करने का फैसला किया है। ये फैसला सियासी कमेटी के इजलास के बाद किया गया। तहरीक इंसाफ ने अंदरूनी इख्तलाफात, इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल पर यू टर्न ले लिया। ज़राए के मुताबिक PTI ने आज का एहतजाज मौखर करने का फैसला किया है और ये फैसला सियासी कमेटी के इजलास के बाद किया गया। इससे कबल खबरें आ रही थी तहरीक इंसाफ में एहतजाज के हवाले से फूट पड़ गई, लेकिन अब अंदरूनी इख्तलाफात के बाद ये खबरें सामने आई कि तहरीक इंसाफ ने आज का एहतजाज मौखर करने का फैसला कर लिया है। आपको मालूम है कि CO की कॉन्फ्रेंस भी होने जा रही है और हमारे अलायंस ने भी हमसे दरख्वास्त की थी कि आप इस एहतजाज की कॉल को मौखर करें। हमारे फ्रेंडली कंट्री भी पाकिस्तान और इस्लामाबाद आ चुके हैं। चूँकि हुकूमत ने हमें, इंटीरियर मिनिस्टर ने एक अश्योरेंस दी है कि कल इंशाअल्लाह ताला डॉक्टर की ज़रूर मुलाकात होगी खान साहब से। इस अश्योरेंस के बिना पे मुझे जब कहा गया तो मैंने मशावरत के लिए टाइम मांगा। इस सफ़र को हमने पॉलिटिकल कमेटी और एपेक्स कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान रखा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत और पॉलिटिकल कमेटी ने यूनानिमसली इस बात को कबूल किया और इसके पेश नज़र हम कल के एहतजाज को मौखर करते हैं। बुलेटिन में एक बार फिर बात पाक चीन दोस्ती की करेंगे। चीन का पाकिस्तान की तरक्की के लिए हमेशा किरदार अदा करने का आज़म। चीनी वजीर आज़म ली चियांग का दो टोक ऐलान। वजीर आज़म हाउस में तकरीब से खिताब में बोले, गवादर इलाकाई तरक्की का महवर होने के साथ दोनों मुल्कों की मजबूत दोस्ती का भी अकास है। पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली हमारे दिल के बहुत करीब है। वजीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, पाकिस्तान की तरक्की के लिए चीन के पुख्ता आज़म के मोतरफ हैं। गवादर एयरपोर्ट CPEC के गुलदस्ते में एक और फूल का इजाफा है। मुआशी तरक्की के एजेंडे को आगे बढ़ाने में चीन ने नुमाया किरदार अदा किया। 很高兴出席今天下午的这个仪式。首先，我代表中国政府对瓜达尔新国际机场的竣工致以热烈祝贺。中巴两国建设者用了整整5年时间，在戈壁荒漠上建造了这座现代化的高等级的国际机场。面向未来，中国愿同亲密的巴基斯坦兄弟持续携手前行，加快构建新时代更加紧密的中巴命运共同体，更好地造福两国人民。 Ceremony or exchange of MOUs between Pakistan and China. These MOUs shape into agreements very soon through joint efforts of both the countries. That shows your commitment and dedication to support Pakistan's economic development agenda and to promote the backward areas of Pakistan. And that is what friendship is all about. Made it possible to build a world-class airport at Gwadar, which will be remembered by all of us for all time to come as a gift from China to Pakistan. Long live Pakistan-China friendship. चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग की पाकिस्तान आमद पर सियासी कायदीन ने दौरे को पाकिस्तान के लिए अहम करार देते हुए कहा है कि चीन हर मौसम का स्ट्रेटेजिक ताउन करने वाला साथी और आहनी दोस्त है। पाक चीन ताल्लुकात मजबूत होंगे। अब एक जिसे कहते हैं ना मोमेंटम इस पे शुरू हो जाए आगे बढ़ने का, और ये एक बहुत वसी तर कनेक्टिविटी का हब बन सकता है। ये वो खित्ता है जिसमें दुनिया की 40% पॉपुलेशन है। इसकी कनेक्टिविटी ऑल द वे टू मिडल ईस्ट एंड यूरोप हो सकती है।
گورنمنٹ کا بہت اچھا اقدام ہو رہا ہے اور اس میں جتنی انویسٹمنٹس آئے گی پاکستان کی کو مزید اسٹرینتھن کرے گی اور اس معاملات میں ہمیں تو بڑی نیک توقعات ہے کہ انشاءاللہ یہ بہت اچھا چلے گا۔ پاک چین دوستی نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا ہے۔ پاک چین وزرائے اعظم نے گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ورچوئل افتتاح کر دیا۔ دونوں ممالک کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کی مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہو گئے۔ مختلف منصوبوں سے متعلق دستاویز کا تبادلہ بھی ہو گیا۔ پاکستان اور چین آئرن برادرز، دوستی میں نئے باب کا آغاز۔ پاکستان اور چین کے وزرائے اعظم نے گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ورچوئل افتتاح کر دیا۔ پروقار تقریب اسلام آباد میں منعقد ہوئی۔ آرمی چیف، وفاقی وزراء اور چینی وفد نے تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان اور چین کے درمیان مختلف معاہدوں پر دستخط ہو گئے۔ دونوں ممالک کے درمیان اسمارٹ کلاس رومز کے حوالے سے دستاویز کا تبادلہ ہوا۔ سی پیک کے تحت گوادر پر 7ویں جوائنٹ ورکنگ گروپ کے اجلاس کے نکات کا بھی تبادلہ۔ سی پیک ورکنگ گروپ سے متعلق مفاہمتی یادداشت کی دستاویز ایکسچینج ہوئی۔ پاکستان اور چین کے درمیان انسانی وسائل کی ترقی سے متعلق دستاویز کا بھی تبادلہ کیا گیا۔ اطلاعات اور مواصلات کے شعبوں میں تعاون سے متعلق مفاہمتی یادداشت طے۔ پاکستان اور چین کے درمیان آبی وسائل اور سلامتی کے شعبے میں تعاون بڑھانے کی دستاویز کا تبادلہ بھی کیا گیا۔ کرنسی تبادلے کا معاہدہ اسٹیٹ بینک اور پیپلز بینک آف چائنا کے درمیان طے پا گیا۔ چین کے وزیر اعظم لی چیانگ کی پاکستان کی عسکری قیادت سے اہم ملاقات۔ چینی وزیر اعظم نے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کے ساتھ اہم ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ملاقات میں چین اور پاکستان کے درمیان دفاعی امور زیر بحث آئے۔ چین کے وزیر اعظم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے مسلح افواج کے کردار کو سراہا اور اس جنگ میں پاکستان کی مکمل حمایت اور مدد کی یقین دہانی بھی کرائی۔ ایس سی او اجلاس کے باعث اسلام آباد میں جمع ہونے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کوئی احتجاج یا لاک ڈاؤن نہیں ہو سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر وزارت داخلہ نے چیف کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ مراسلے میں لکھا کہ ایس سی او کے دوران شہر میں لاک ڈاؤن کی صورتحال نہ ہو، سیکیورٹی اور لا اینڈ آرڈر کنٹرول کرنے کے اقدامات کیے جائیں۔ اسلام آباد انتظامیہ اور پولیس شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔